हेलो फ्रेंड्स। आज मैं दोबारा से रिव्यू करने लगी हूँ लेज़र का। फेस लेज़र इससे मैंने किया है और ये मैंने अपनी फ्रेंड से मंगवाया था, तो ये उसका था बेसिक। तो मैंने उससे कहा कि इसको मैंने भी यूज़ करना है, मुझे आप ना दे दें। और मैंने इसको बहुत यूज़ किया है, बहुत ज़्यादा। मेरा ख़्याल मैंने हर हफ्ते यूज़ किया है। तकरीबन इसको लगातार मैंने 3 महीने हो गए हैं, लगातार हर हफ्ते, मतलब महीने में 4 दफ़ा। ज़ाहिर बात है, औरतों के चिन पे बाल आ जाते हैं, अपर लिप्स बहुत, जिसे कहते हैं ना, अपर लिप्स सबसे ज़्यादा आते हैं। तो अच्छा, एक लेडी ने सवाल किया हुआ था कि 10,000 शॉट्स के बाद ये मशीन फ़ारिग हो जाती है। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, 10,000 शॉट्स नहीं है इसमें, 1,00,000 शॉट्स हैं। तो 1,00,000 जो होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो 10 लाख नहीं है और 10,000 नहीं है, 1,00,000 है। तो और मैंने इसमें से काफ़ी लिए हैं शॉर्ट्स। तो आपको मैंने जैसे बताया कि हर हफ्ते, तो ये मैंने यहाँ से इसको ऑन कर दिया है। ठीक है, अब आप इसको देख के बताएं मैंने कितने शॉर्ट्स लिए हैं। मैं आप देखें, अभी भी ये बहुत ज़्यादा पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा, मतलब बेतहाशा पड़े हैं अभी भी। तो अभी आप, अच्छा, कुछ लोग ये भी पूछना चाह रहे होंगे कि जब भाई आपने लेनी है ना, तो इसको सबसे पहले सेट करना है, इसकी ये जो शॉर्ट्स की ना, मतलब ये ज़रूर सेट कर लीजिएगा। इसकी वजह से आपको पता चलेगा, वो नहीं तो वो बहुत लाइट शॉर्ट होता है। इससे आपको सही, जैसे जैसे मैं अभी आपको बताती हूँ, जैसे यहाँ पे ये, ठीक है। अच्छा, मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि लोगों का मेन सवाल ये है कि आप ये बताएं कि फेस पे बाल जाते हैं कि ये नहीं जाते। देखें, मैं आपको साफ बताऊँ, बाल जो है ना मुस्तकिल नहीं जाते। तो लेकिन वही बाल जो है ना, वो बारीक होता जाता है। जैसे अपर लिप्स हैं, वो काफ़ी पतले हो गए हैं मेरे ना, बहुत ज़्यादा पतले। और जैसे पहले बड़े हार्ड आते थे, नुमाया बहुत होते थे, बहुत ज़्यादा पता चलता था कि अपर लिप्स पे बाल है। अब ये है कि बहुत पतले हो गए और बहुत देर बाद भी आते हैं। मतलब ऐसे नहीं कि फ़ौरन ही आ जाए, लेकिन टाइम लगता है, फ़र्क पड़ा है। और रही बात चिन की, चिन पे भी यही हिसाब हुआ है। आप यकीन करें कि बहुत मसला था, हर तीसरे दिन मोटे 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 बाल, और काफ़ी ज़्यादा थे। और उसमें भी बहुत फ़र्क पड़ा है, बहुत ज़्यादा। मतलब अब ऐसा लगता है कि जैसे 3 महीने लगातार किया है ना मैंने, तो अब मुझे ऐसा लगता है कि मुझे अगर मैं 6 महीने 8 महीने ना भी करूँ तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं उसको थ्रेडिंग से कर लूँ, या इसलिए कि अब इतने नुमाया नहीं होते बाल। हाँ, और दूसरी बात ये है, अगर आपकी एज 40 है ना, तो ज़ाहिर बात है ब्लैक बाल ही रहेंगे। जब आप 40 से अबव हो जाते हैं, चिन पे कुछ लोगों के, जब मैंने ये लेज़र किया है ना, तो मेरे बाल थोड़े थोड़े ना जो चिन पे थे ना, वो वाइट हो गए। इसलिए कि 40 के बाद जाके, 45 के बाद जाके आपकी जो मतलब हो जाते हैं वाइट ना, तो मेरे चिन पे वाइट बहुत आ गए। तो लेकिन फ़र्क पड़ा है। जो वाइट बाल था वो अब इससे नहीं होता, इसलिए कि वाइट बाल के लिए नहीं बनी, ये बनी ब्लैक बालों के लिए। तो जो ब्लैक थे वो पतले हो गए हैं, काफ़ी पतले हो गए हैं बाल। तो वो ज़ाहिर बात है, जब आप बारीक बाल होता है, पतला बाल होता है, तो वो इतना नुमाया भी नहीं होता, ठीक है ना, वो इतना ज़्यादा नुमाया नहीं होता। तो बस, और इसको इसके साथ ग्लासेस दी गई हैं और रेज़र दिया गया है। पहले आपने रेज़र करना है अच्छे से, उसके बाद आपने इसको यूज़ करना है। तो ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है और ज़्यादा महंगी भी नहीं है। उन्होंने इसको लिया था दराज से मंगाया उन्होंने, तो खैर उन्होंने वहाँ से मेरा ख्याल
تیرہ ہزار کا لیا ہے، 13,000 کا. اور ابھی بھی دیکھیں کتنے شارٹ پڑے ہیں. میرا خیال ہے کہ اگر لگاتار آپ ہر ہفتے کریں نا، ہر ہفتے لگاتار، تو میرا خیال ہے بہت فرق پڑے گا. تو ابھی 3-4 مہینوں میں اتنا فرق پڑ گیا ہے، تو سوچے جب آپ اس کو کریں گے، پورا سال یوز کریں گے تو کتنا فرق پڑے گا. بس آپ ایک دن رکھ لیں، اتوار کو، سیٹرڈے یا اس طرح سنڈے کوئی دن رکھ لیں کہ میں نے کرنا ہے. تو اور میں سمجھتی ہوں آپ اس میں انویسٹ ضرور کریں. اپلز میرے بہت پتلے ہو گئے ہیں، اور میں نے اس کے علاوہ کہیں یوز نہیں کیا. لوگ بازو پہ بھی کر لیتے ہیں، ٹانگوں پہ بھی کر لیتے ہیں، لیکن میں نے نہیں کیا. تو اگر میں دیکھیں اس میں ابھی اتنے شارٹس پڑے ہوئے ہیں، تو میں چاہوں تو میں کر بھی سکتی ہوں، ٹانگوں پہ بھی کر سکتی ہوں. تو اس میں 1,00,000 شارٹس تھے جو میں نے اتنے یوز کر لی ہیں، تو ابھی بھی کافی ہیں. یہ جب بھی آپ نے یوز کرنا ہے تو یہ کوشش کرنی، ان کو آپ نے ضرور ادھر سے یہ ہوتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہ دیکھیں جیسے یہ ہے نا، اور کوئی تکلیف نہیں ہوتی، بالکل بھی نہیں. کوئی کہتا ہے نا آپ کے تکلیف ہو رہی ہے، کچھ ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، کہیں بھی کچھ نہیں ہوتا. نہ اپر لپس پہ کچھ، شاید ایسا کبھی ایسا فیل ہوتا ہے کہ جیسے کوئی ہلکی سی کسی نے چٹکی سی کاٹ دی ہے، یا کبھی، لیکن وہ ایسا نہیں کہ آپ بالکل ہی کہہ نہیں ہائی میں اگلا شاٹ نہیں لوں گی، ایسا کچھ نہیں ہے. تو آپ پلیز اس کو لیں. اور ہاں 1,00,000 بعد جب یہ اس کے شارٹس ختم ہو جائیں گے تو ظاہری بات ہے اس کی مدت وہ ختم ہو جائے گا سب کچھ، تو آپ کا 13,000 روپیہ جو ہے نا وہ ہو جائے گا ختم. تو بازار سے بھی آپ کرائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ جہاں تک یہ ہے کہ اگر آپ دوبارہ بھی جب اس کے شارٹس ختم ہو جائے 13,000 خرچ کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. بازار میں آپ کسی بھی کلینک پہ چلے جائیں تو آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ کتنے پیسے لیتے ہیں. وہ تقریباً 1,000 لیتے ہیں 5 شارٹس کا، اور اس میں آپ دیکھیں کتنے شارٹس ہیں، 1,00,000 شارٹ. تو آپ سوچیں گے وہ 13,000 تو کچھ بھی نہیں ہے. تو ایک دفعہ انویسٹ کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یوز کریں، اور بہت کام کی چیز ہے. میں تو ذرا لیزی ہو گئی ہوں، میں تو نہیں کر پائی دوبارہ، مطلب ابھی بہت وقفہ ڈال دیا میں نے. تو اگر میں پورا اس کو 6 مہینے دیتی تو اور فرق پڑ جاتا. اور چین کے نیچے جگہ ہے نا، وہاں بھی بہت موٹے موٹے آ جاتے ہیں، ہارمون چینج ہوتے ہیں، تو ظاہر ان کو بھی بہت فرق پڑا ہے بالوں کو. تو چاہے تو میں پورے فیس پہ بھی لیزر کر سکتی تھی، لیکن مجھے اتنی ضرورت فیل نہیں ہوئی، صرف چین پہ ہی تھی، اپر لپس تھے بس. تو اگر آپ نے اس کے بارے میں اور بھی کچھ پوچھنا ہو جو میں رہ گئی ہوں تو وہ بھی آپ پوچھ سکتے ہیں. تو ویسے تو میں نے اپنی طرف سے آپ کو ہر چیز بتا دی ہے، اور سارا طریقہ کار سب کچھ. کوئی درد شرد نہیں ہوتی، بالکل بھی نہیں. بس آپ نے کوشش کریں ہر ہفتے آپ اپنے اس میں رکھ لیں کہ کتنے شارٹس آپ نے لینے ہیں. شارٹس یہ ہوتا ہے، یہ دبانا ہوتا ہے اس کو 1 2. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے، جب بھی آپ فیس پہ کریں گے نا تو آپ نے اس کو 1 سیکنڈ کا بریک دینا ہے. جیسے یہ دبایا، پھر 1-2 سیکنڈ لیا، پھر دوسرا. آپ رکھ لیں کہ میں نے 10 12 15 اتنے شارٹ لینے ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر آپ اگلے ہفتے پھر کریں. تو امید ہے میں نے سارا کچھ ہی بتا دیا. اوکے، بائے بائے.